Welcome to Logic and Tech for the lecture number 6 of ICS second year computer science. आज हमने पहले चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 5 डिस्कस करना है और ये क्वेश्चन हमारे पास है व्हाट आर एडवांटेजेस ऑफ डेटाबेस सिस्टम. डेटाबेस सिस्टम के एडवांटेजेस की बात करें तो सबसे पहला हमारे पास एडवांटेज है जी डाटा इंडिपेंडेंस, देन सपोर्ट कम्प्लेक्स डाटा रिलेशनशिप्स. तीसरा डेटाबेस सिस्टम का फ़ायदा हमारे पास सोफिस्टिकेट डाटा सिक्योरिटी फीचर्स है. उसके बाद हम डेटाबेस बैकअप या रिकवरी को डिस्कस करेंगे. देन वी विल मूव टुवर्ड्स एडवांस्ड कैपेबिलिटीज़. तो ये हमारे पास सारे बेनिफिट्स हैं जिनकी एक्सप्लेनेशन नेक्स्ट स्लाइड्स में हम देखेंगे वन बाय वन. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि डाटा इंडिपेंडेंस को. यहाँ से नेम से टाइटल से हमें क्लियर है कि डाटा बिल्कुल इंडिपेंडेंट होता है, किसी दूसरे के ऊपर उसका डिपेंड करना ज़रूरी नहीं होता. फिजिकल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ डाटा इज़ हिडन फ्रॉम एप्लीकेशन प्रोग्राम्स. अब एप्लीकेशन प्रोग्राम्स कौन से होते हैं? हमारे पास डेटाबेस के अंदर जो डाटा पड़ा होता है उसको किसी न किसी एप्लीकेशन प्रोग्राम में यूज़ करना होता है. मिसाल के तौर पर हम फेसबुक के ऊपर एक पिक्चर अपलोड करते हैं. अब वो पिक्चर जो हम फेसबुक को यूज़ करते हुए डेटाबेस के अंदर स्टोर करते हैं, वो डेटाबेस के अंदर कहाँ जाके स्टोर होगी? उस डेटाबेस के अंदर उस पिक्चर को क्या आईडी अलॉट होगी, कौन से यूज़र से रिलेटेड वो पिक्चर है. तो इस चीज़ को मैनेज करने के लिए एप्लीकेशन प्रोग्राम्स जो कि हमारे पास फेसबुक, व्हाट्सएप या जीमेल अकाउंट है उसके दरमियान में, और वो डाटा जो डेटाबेस में पड़ा है इसके, इन दो चीज़ों के बीच में एक सिस्टम यूज़ होता है जिसे हम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं. तो अगर एप्लीकेशन प्रोग्राम और डाटा के बीच में कोई एक ऐसा सिस्टम आ गया है जो यहाँ से डाटा उठाता है और एप्लीकेशन प्रोग्राम को प्रोवाइड करता है, और एप्लीकेशन प्रोग्राम से कोई क्यूरी या कमांड उठाता है तो उसको इस डाटा के ऊपर अप्लाई करता है, तो इट्स मीन ये जो डाटा है ये डायरेक्टली इस एप्लीकेशन प्रोग्राम तक नहीं पहुँच सकता. यही बात यहाँ पर की गई है कि फिजिकल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ डाटा इज हिडन फ्रॉम एप्लीकेशन प्रोग्राम्स. डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम लाइज बिटवीन द एप्लीकेशन प्रोग्राम्स एंड डेटाबेस. इसकी डायग्राम हम कुछ इस तरह करके बना सकते हैं जी. ये हमारे पास एक डेटाबेस है और ये हमारे पास कोई भी एप्लीकेशन प्रोग्राम है. अब एप्लीकेशन प्रोग्राम हमारे पास फेसबुक हो सकती है, व्हाट्सएप हो सकता है, जीमेल हो सकता है, स्काइप हो सकता है, किसी भी तरह की ये कोई भी एप्लीकेशन प्रोग्राम हो सकता है. अब इस एप्लीकेशन प्रोग्राम को अगर कोई डाटा चाहिए इस डाटाबेस में से, तो ये रिक्वेस्ट सेंड करेगी किसी एक सॉफ्टवेयर के थ्रू, जिस सॉफ्टवेयर को हम कहते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. और वो सॉफ्टवेयर जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है वो इस एप्लीकेशन प्रोग्राम की रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग प्रोसेसिंग करेगा डेटाबेस के ऊपर, और यहाँ से डाटा उठाएगा और इस एप्लीकेशन प्रोग्राम को प्रोवाइड कर देगा. ये था जी हमारे पास डाटा इंडिपेंडेंस. और डाटा इंडिपेंडेंस के बाद हमने डिस्कस करना है सपोर्ट कॉम्प्लेक्स डाटा रिलेशनशिप्स. बात का तो हमारे पास ऐसा हो जाता है कि हमने डेटाबेस कुछ ऐसी डिज़ाइन करना पड़ जाती है, कोई एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसको बड़े कॉम्प्लिकेटेड वेज के फॉर्म में डाटा को एक्सेस करना होता है. उसकी रिक्वायरमेंट्स ही कुछ ऐसी होती हैं कि उसको कई टेबल्स के अंदर से डाटा उठाकर लाना पड़ता है. यहाँ पे मैंने टेबल का वर्ड यूज़ किया. टेबल मीन्स रिलेशन. हमने लास्ट लेक्चर में रिलेशनल डेटाबेस मॉडल पढ़ा था. तो अगर एक से ज़्यादा टेबल्स या रिलेशंस हों और उनमें से डाटा उठाकर हमने किसी को प्रोवाइड करना हो तो ये कम्प्लेक्स डाटा स्ट्रक्चर, ये कम्प्लेक्स डिज़ाइन होगा डेटाबेस का. तो समटाइम्स कम्प्लेक्स डाटा स्ट्रक्चर्स एंड डेटाबेस डिज़ाइन इज रिक्वायर्ड टू स्टोर एंड एक्सेस डाटा अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स. This complexity enhances the ability to store and retrieve data as per the requirement. ये जो complexity होती है ना कि डाटा को कहाँ से उठाना है, कहाँ पर लेकर जाना है, complex डिज़ाइन जो ये इतना हमारे पास बनता है, इसको मैनेज करने के लिए हम डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को यूज़ करते हैं. अगर ये इतनी कम्प्लेक्सिटी के बावजूद भी हम डाटा को बड़ा आसानी से जो हम एक्सेस कर लेते हैं वो सिर्फ और सिर्फ डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की वजह से कर सकते हैं जी. नेक्स्ट बेनिफिट हमारे पास जो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का है जी वो है एडवांस्ड कैपेबिलिटीज़. Advanced capabilities of database management system include the online and ad hoc reporting. मसलन अगर हमारे पास कोई एक अदारा है
اس کے اندر ایک وہاں پہ گیٹ کے اوپر ایک ایسا سسٹم لگا ہوا ہے کہ جو بندہ گیٹ سے انٹر ہوتا ہے اس کی انفارمیشن اس ڈیٹا بیس سسٹم کے اندر انٹر کر دی جاتی ہے. جب وہ آؤٹ ہوتا ہے وہاں سے تو یہ بھی لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ اتنے بجے یہ بندہ اس ادارے سے باہر نکلے. اب ایک تو یہ ہے کہ آن لائن ڈیلی رپورٹنگ ہو رہی ہو کہ جی فلاں بندہ اتنے لوگ آ جائے تھے, اتنے لوگ گئے ہیں, کون سا بندہ کتنے وقت کے لیے ہمارے پاس اندر آفس میں رہا ہے. یہ تو ہوگی آن لائن رپورٹنگ. ایڈ ہاک رپورٹنگ کیا ہے کہ اگر ہمارے پاس بعض اوقات ہمیں خود سے کوئی ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے کہ کون بندہ فلاں بندہ کتنی دفعہ ہماری آرگنائزیشن کے اندر آیا ہے, کتنی دیر کے لیے رہا ہے, یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ایڈوانسڈ کیپیبلٹیز کے اندر آتی ہیں اور یہ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ہی ہمیں فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے. ایڈوانس کیپیبلٹی کا سیکنڈ پوائنٹ ہے جی it has the ability to create complex data structures for the security purposes. تو ایڈوانس کیپیبلٹیز کو ہی یوز کرتے ہوئے ہم ڈیٹا بیس کے اسٹرکچر کو جان بوجھ کے کمپلیکس کر سکتے ہیں, جان بوجھ کے اتنا مشکل کر سکتے ہیں کہ سیکیورٹی کے لحاظ سے وہ چیز ہمارے پاس محفوظ ہو, وہاں سے ڈیٹا کوئی چرا نہ سکے. دین it also provides backup or recovery capabilities which are primary requirements. تو یہ ایڈوانس کیپیبلٹی کا ہی فیچر ہے جس کے اندر ہم ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کو یوز کرتے ہوئے اپنی ڈیٹا بیس کی کوئی نہ کوئی جو ریکوری فائل ہے یا کوئی بیک اپ یا کاپی بنا کے رکھ لیتے ہیں. یہ تھا جی ہمارے پاس ایڈوانس کیپیبلٹیز, اور اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے سوفسٹیکیٹڈ ڈیٹا سیکیورٹی فیچرز. جو بھی ڈیٹا بیس کے اندر ہمارا پاس ڈیٹا پڑا ہوتا ہے اس کے اوپر ہم ڈفرینٹ آپریشنز پرفارم کر سکتے ہیں. اب وہ آپریشنز کون پرفارم کر سکتا ہے وہ ڈیفائن کیا جاتا ہے سوفسٹیکیٹڈ ڈیٹا سیکیورٹی فیچرز میں. مثال کے طور پر ہو کین ریڈ دا ڈیٹا, ہو کین رائٹ دا ڈیٹا, ہو کین اپڈیٹ دا ڈیٹا اینڈ ہو کین ڈیلیٹ دا ڈیٹا. مثال کے طور پر a user program can be restricted to change data of a particular field. کسی بھی فیلڈ کا ڈیٹا چینج کرنے سے روک دیا جاتا ہے کسی بھی پروگرام کو یا یوزر کو. کون روکتا ہے؟ ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم. اسی طرح اگر ہم نے کسی بندے کو یا کسی سافٹ ویئر کو کسی چیز کی اجازت دینی ہے کہ وہ کسی ڈیٹا کو ڈیٹا بیس کے اندر جا کے ویو کر سکے, اپڈیٹ کر سکے یا ڈیلیٹ کر سکے, تو یہ فیسلٹی بھی ہمیں ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ہی پرووائڈ کرتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے جی بیک اپ اور ریکوری. اٹ از دا پروسیس آف ریگیننگ ایکسیس ٹو دا ڈیٹا necessary to resume critical business operations after a natural or human induced disaster. مثال کے طور پر اگر کسی جگہ پہ ہمارے پاس کوئی ایک کمپنی ہے, وہاں پہ ہم نے کمپیوٹرز کے اندر ڈیٹا سٹور کیا ہوا ہے اور خدا نخواستہ وہاں پہ زلزلہ آ جاتا ہے یا کوئی آگ لگ جاتی ہے. اب اس فارم میں ہمارے پاس جو کمپیوٹرز ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں یا ہمارا جو سسٹم ہے وہ خراب ہو جاتا ہے, سسٹم خراب ہو جاتا ہے. تو اب جب دوبارہ ہمیں اس سسٹم کو بحال کرنا ہے تو ہمیں وہ والا ڈیٹا چاہیے ہوگا جو پہلے ہمارا ڈیٹا بیس کے اندر پڑا ہوگا. تو وہ ڈیٹا اگر ہم اس کی کاپی بنا لیں اور دوبارہ سے اس سسٹم کو بحال کرنے کے لیے اس کاپی کو ریسٹور کر لیں, تو یہ پروسیس ہوتا ہے جی ہمارے پاس ڈیٹا بیس بیک اپ اور ریکوری. دین ان انفارمیشن ٹیکنالوجی بیک اپ مینس میکنگ کاپیز آف ڈیٹا so that these additional copies may be used to restore the original files after data loss. These copies are called backups. Backups are used for two main purposes. Backups کو دو main purposes کے لیے یوز کیا جاتا ہے. وہ دو بڑے بڑے مقاصد کون سے ہیں؟ پہلا to restore a computer to an operational state following a disaster. مثال کے طور پر اگر کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے, کہیں پہ آگ لگ جاتی ہے یا زلزلہ آ جاتا ہے, اس حالت میں اگر ایک کمپیوٹر تباہ ہو جاتا ہے تو اس کمپیوٹر کو یا اس کمپیوٹر سسٹم کو دوبارہ سے فنکشنل حالت میں لانے کے لیے ہم نے ڈیٹا بیک اپ یا ڈیٹا ریکوری کو یوز کرتے ہیں, یا بیک اپ فائل جو ہم نے پہلے سے بنا کے رکھی ہے تو ان کو یوز کرتے ہیں. سیکنڈ جو بڑا مقصد ہے بیک اپس کا وہ یہ ہے جی ٹو ریسٹور فائلس آفٹر دے ہیو بین ایکسیڈنٹلی ڈیلیٹڈ اور کرپٹڈ.
یہ جی ہمارے پاس ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کے سارے ایڈوانٹیجز تھے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو بڑے اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. لیکن ابھی بھی کسی کو کوئی کنفیوژن ہے یا کسی پوائنٹ کی کوئی سمجھ نہیں آئی تو پلیز وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن کانٹیکٹ می ان دا کمنٹ سیکشن, یا آپ لوگ مجھے ڈائریکٹلی ای میل بھی کر سکتے ہیں. میں ڈسکرپشن کے اندر اپنی ای میل آئی ڈی بھی لکھ دوں گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. اسٹے کنیکٹڈ فار فردر لیکچرز.